अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है डॉक्टर सहारियात। अब जैसे ईद उल अज़हा की गहमा-गहमी ख़त्म हो गई। जो लोग दियारे गैर से अपने रिश्तेदारों को मिलने आए होंगे, शायद वापसी के लिए रखते सफ़र बाँध रहे होंगे। घरेलू ख़वातीन अपने रोज़मर्रा के कामों में मसरूफ़ हो गई होंगी और लोग आहिस्ता-आहिस्ता अपने ऑफ़िसेज़ का, अपने कॉलेजेस का, अपने स्कूलों का रुख़ करते चले जा रहे होंगे। तो मुझे लगा आज इस टॉपिक पे हमें बात करनी चाहिए और सबसे पहले मैं ये कहती चलूँ कि मुझे इस टॉपिक पे बात करने की ज़रूरत क्यों महसूस हुई, क्योंकि मुझे लगा कि अब गैर महसूस तरीके से हम सब ने हाथ फैला लिए, अपनी झोलियाँ फैला ली हैं। बिल्कुल वैसे जैसे किसी लंगर खाने में खाने का एहतमाम हो तो लोगों की कतारों पे कतारें नज़र आती हैं, कोई झोली फैलाए हुए होता है, कोई कासा फैलाए हुए होता है, कोई हाथ फैलाए हुए होता है। बिल्कुल वैसे ही कुछ हाल हम सबका भी हो गया, हम सब ने हाथ फैला लिए, अपने आप को अपनी नज़रें झुका ली। हमें चाहिए दूसरों से अंडरस्टैंडिंग, हमें चाहिए दूसरों से अनकंडीशनल लव, हमें दूसरों से केयर चाहिए, हमें दूसरों से ऑनेस्टी चाहिए, हमें दूसरों से काइंडनेस चाहिए, हमें दूसरों से ट्रस्ट चाहिए। और जब हमें ये सब नहीं मिल पाता तो ये अंडरस्टैंड किए बगैर कि हो सकता है जिस इंसान से हमें ये सब चाहिए, उस इंसान में ये इमोशनल कैपेसिटी ही ना हो कि वो ये सब दे सके। या हो सकता है कि हमारी तरह वो भी चाहिए कि गर्दान कर रहा हो, उसको भी हम सबसे ये चाहिए हो, उसको हमसे अंडरस्टैंडिंग चाहिए हो, उसको हमसे केयर चाहिए हो, उसको भी हमसे ट्रस्ट चाहिए हो। तो ये जाने बगैर हम चाहिए कि अपनी गर्दान करते रहते हैं और जब ये सब कुछ नहीं मिल पाता तो क्या होता है कि हम अपने आप से ये सवाल करना शुरू कर देते हैं कि हमें ये सब नहीं मिला, हमारी तवक्कुआत पूरी नहीं हुई। उस इंसान के खिलाफ दिल में रिज़ेंटमेंट पैदा होती है, दिल में गुस्सा पैदा होता है और फिर आहिस्ता-आहिस्ता क्या होता है कि फ़ासले बढ़ते चले जाते हैं। फिर आहिस्ता-आहिस्ता ये होता है कि कम्युनिकेशन गैप आ जाता है। वालिदैन बच्चों से नाराज़ रहते हैं, बच्चे वालिदैन से नालां रहते हैं, ज़ौजैन जो है वो एक-दूसरे से सुकून की बजाय एक दूसरे की तरफ क्रिटिसिज्म का रवैया इख्तियार कर लेते हैं। दोस्तों की दोस्तियों में गिरा पड़नी शुरू हो जाती है, रिश्तेदारों की कराबतदारी में जो है वो रिफ्ट्स पैदा होना शुरू हो जाती हैं और सारा कुछ किस वजह से होता है? हमारे इस रवैये की वजह से होता है कि हमने गिवर का रोल अडॉप्ट करने की बजाय टेकर का, चाहिए का, नीडी होने का रोल जो है वो अपना लिया। अल्लाह ताला की ज़ात के बारे में सोचा जाए तो उसे हम सब अंदाता कहते हैं, देने वाला कहते हैं। वो सुप्रीम गिवर है और वो सबको देता है अपनी रहमत, अपनी मोहब्बत, अपनी शफ़क़त, अपनी काइंडनेस। कोई उसके वजूद से इनकारी हो या उसको मानता हो, वो अपनी रहमतों में कभी भी तख़सीस का या ताज्जुब का कायल नहीं। और यही एक खूबसूरती है जो हमें बार-बार उसके आगे सजदा रेज़ करती है, दुआ पे मजबूर करती है क्योंकि हमें पता है कि जब उसकी रहमतों का बहाव होगा तो फिर वो उसमें कोई तक़सीम नहीं होगी, बुलंद की या नीचे की, अमीर की या गरीब की, उसका बहाव या उसका देना सबकी तरफ बिल्कुल एक जैसा है। जब मैं इस टॉपिक पे बात करने के लिए आप सबके साथ कुछ डाटा कंपाइल कर रही थी, तो जहाँ बहुत सारे लोग, बहुत सारे मकतबा फ़िक्र के लोग मेरी नज़रों से गुज़रे, कुछ उलमा थे और लोग थे जिन्होंने इस एस्पेक्ट की इम्पोर्टेंस को अंडरस्टैंड किया, इस पे बात करने की कोशिश की। वहाँ एक और नाम जो मेरी नज़र से गुज़रा, वो एडम ग्रैंट का था, एक वेस्टर्नर जो इस चीज़ की अहमियत को, इस कॉन्सेप्ट की अहमियत को समझते हुए इस बात को बार-बार स्ट्रेस कर रहे थे कि कैसे अब बड़ी-बड़ी ऑर्गेनाइज़ेशंस ने लोगों को हायर करते हुए ये लोगों का साइकोलॉजिकल एनालिसिस करने के बाद इस नतीजे पे पहुँचे हैं कि अगर आपको अपनी इंस्टीट्यूशन में एक बेहतरीन एनवायरनमेंट चाहिए, अगर आपको अपने इदारे में एक खूबसूरत ट्रांज़ैक्शन ऑफ एनर्जी चाहिए, तो ऊपर की पोज़ीशंस पर गिवर्स को चूज़ करें। लोगों को 3 तरीके में तक़सीम किया गया, गिवर्स में, टेकर्स में और मैचर्स में। मैचर्स वो लोग हैं जो कुछ दो तो कुछ लो के असूल पे काम करते हैं। गिवर देता है, जबकि टेकर जो है उसकी हमेशा ख्वाहिश होती है कि उसे दूसरे से मिले। वो हलमन मज़ीद मुझे और चाहिए की गिरदान डू मोर की गिरदानी करता रहता है। तो अब तो बड़ी-बड़ी ऑर्गेनाइज़ेशंस ने भी इस कॉन्सेप्ट को वैलिडेट किया है
کہ اگر آپ کو ایک پرسکون انوائرمنٹ چاہیے اپنی آرگنائزیشن میں، اپنے ادارے میں، تو ہمیشہ پوزیشن آف پاور گیورس کو دیں. وہ خود بخود بہاؤ کا راستہ ہموار کریں گے، وہ خود بخود ایک دوسرے کی مدد اور کوآپریشن کا باہمی تعاون کی جو فضا ہے اس کو ہموار کرتے چلے جائیں گے. اب بہت سارے لوگوں کے ذہن میں یہ سوال آیا ہوگا کہ آخر گیونگ ہم ہی کیوں کریں، دیں ہم ہی کیوں، ہم ہی ہمیشہ کیوں دوسرے انسان کے آگے بڑھ کے اپنی کوآپریشن یا اپنی محبت دیں. تو اس کی وجوہات بہت سمپل ہے. دنیا میں کوئی بھی کریٹیوٹی ہو، وہ تھامس ایڈیشن کا بلب بنانا ہو، وہ الیگزینڈر فلیمنگ کا پینسلین ایجاد کرنا ہو، دنیا میں کوئی بھی بڑا کام ہو، عبدالستار ایدی ہو یا مدر ٹریسا ہو، یا سب سے بڑی اگزامپل ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان کی ڈیڈیکیشن اپنا پیغام دوسروں تک پہنچانے میں. دنیا میں کوئی بھی بڑا کام، کوئی بھی بڑا کریٹو انفلکس جب بھی ہوا تو وہ کسی گیور نے دیا، جس نے نتائج کی پرواہ کیے بغیر، جس نے اس چیز کی پرواہ کیے بغیر کہ مجھے بدلے میں کیا ملے گا، اس نے دیا. تو اگر ہم اس سوچ کے اوپر آمادہ ہو جائیں تو ایک تو ہمارا ذہنی سکون کم ہو جائے گا، اور دوسرا ساتھ ہی ساتھ کیا ہوگا کہ ہم جو ہے وہ دوسروں سے متنفر ہوتے چلے جائیں گے، اور کوئی بھی کام کرنے کا پہلا قطرہ بننے کی سوچ جو ہے وہ ختم ہو جائے گی. پھر کوئی بھی فوجی جو ہے وہ محاذ جنگ پہ اپنی جان قربان نہیں کرے گا. پھر کوئی بھی ڈاکٹر کسی خطرناک وبا کے علاج میں اپنے آپ کو پیش نہیں کرے گا. کوئی بھی انسان اپنے آپ کو کسی بڑے مشن کے لیے والنٹیئر نہیں کرے گا اگر ہم اپنے آپ کو، اپنی ذات کو سیلفش موٹیوز کے، خود غرضی کے تابع کرتے چلے جائیں. تو ایک چھوٹی سی چیز، آج ایک درخواست بھی آپ سب سے، کہ اپنی زندگی میں موجود گیورز کو، دینے والوں کو، غیر مشروط طور پہ دینے والوں کو آئیڈینٹیفائی کریں. وہ کوئی بھی ہو سکتا ہے، وہ آپ کا پیرنٹ ہو سکتا ہے، اگر آپ اس معاملے میں بہت خوش قسمت ہیں تو وہ آپ کا زوج ہو سکتا ہے، وہ آپ کا گھر کی ہیلپ یا ملازم ہو سکتا ہے، اور گیونگ کسی بھی فارم میں ہو سکتی ہے. آپ بہت تھکے ہوئے ہوں تو ایک کپ چائے، کسی کی بنائی ہوئی ایک بہترین ڈش، کبھی کسی نے آپ کا درد سن لیا ہو، کبھی کسی نے آپ کو کوئی اچھی بات بتا دی ہو، تو اپنے ارد گرد موجود لوگوں کی گیورز کی لسٹ آئیڈینٹیفائی کریں، اور یہ آئیڈینٹیفائی کریں کہ انہوں نے کس کس صورت میں آپ کو دیا، جو دیا اس کے لیے شکر گزار ہوں، اور کوشش کریں کہ کہیں نہ کہیں آپ بھی بدلے میں کچھ نہ کچھ آگے سے گیونگ کریں، آپ بھی کچھ نہ کچھ آگے سے دیں. وہ ضروری نہیں کہ کوئی بہت بڑی چیز ہو، وہ شکریہ کا ایک معمولی اظہار ہو سکتا ہے، وہ کبھی تکلیف میں ان کی بات سن لینا ہو سکتا ہے. ایسے کیا ہوگا کہ آپ بھی گیور بن جائیں گے، آپ میں بھی یہ رویہ انکریج ہوگا، آپ اپنے بچوں میں اس رویے کو انکریج کریں گے، ایک ہیلدی ایٹماسفیئر قائم ہوگا گھر میں اور آپ کے ادارے میں. اور ساتھ ہی ساتھ سب سے اہم یہ چیز ہوگی کہ آپ کی زندگی میں موجود گیورز جو ہے وہ برن آؤٹ سے بچ جائیں گے، وہ خالی ہونے سے، ان کا پیمانہ خالی ہونے سے بچ جائے گا. کیونکہ ہم ہمیشہ دوسرے کو وہ چیز تبھی کوئی چیز دے سکتے ہیں جب ہمارا اپنا پیمانہ بھرا ہوا ہو. تو اس لیے میری آپ سے درخواست ہے کہ خود بھی اپنے اندر گیونگ کے ایٹیچیوڈ کو پروان چڑھائیں، اپنے بچوں کو یہ سکھائیں، اور اپنے ارد گرد موجود گیورز کے لیے ایک گیور فرینڈلی انوائرمنٹ کریٹ کریں، انہیں برن آؤٹ سے بچائیں. کبھی کبھی ان کی حوصلہ افزائی بھی بہت ضروری ہے. بہت شکریہ.